खबरन तफसील शुरुआत बज तो अहम खबरें हिज़्ब इख्तिलाफ लीडर सुनील शर्मा सद तरफ रियासती दर्ज बहली हवाल वन आमुत तिमन छन सह रियासत जरूरत ये अल्लाह अकबर तो नारे तकबीर नार बुलंद करने यन तमो असम्बली हज कार्रवाई हवाल वोनमुत असम्बली छन कह जामा मस्जिद ये नारे रिसालत तो अल्लाह अकबर नार दिन तमो नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हज तनकीद करान वोनमुत असम्बली जहाद मरकज बनाना आमज उस राज्य के दर्जे के साथ नहीं है। जिस राज्य के दर्जे में नेशनल कॉन्फ्रेंस का एक सीनियर लीडर विधानसभा में कहता है कि पाकिस्तान के साथ बात करो, जिस राज्य के दर्जे में विधानसभा में नारे तकबीर अल्लाह अकबर के नारे लगे, ये कोई जामा मस्जिद नहीं है जहां पे आप नारे तकबीर अल्लाह अकबर कहोगे, जहां आप नारे रिसाला कहोगे। ये विधानसभा है, यहाँ पे लोगों के इश्यूज को डिस्कस किया जाता है, यहाँ पे लोगों की समस्याओं का समाधान निकाला जाता है, जनप्रतिनिधियों से जो उम्मीदें लोगों की होती हैं वो पूरी की जाती है। लेकिन नेशनल कॉन्फ्रेंस इस प्रकार का राज्य चाहती है जहां पे नारे तकबीर अल्लाह अकबर किस लेजिस्लेटिव असेंबली में नारे लगे। मैं स्पष्ट कर देना चाहता हूं, 1989 में जब कश्मीरी पंडितों का एक्सोडस हुआ था उस वक्त भी इन्हीं नारों का सहारा लिया था नेशनल कॉन्फ्रेंस। आज जिस प्रकार से लेजिस्लेटिव असेंबली में एक जहाद की एक संकेत देते हैं, इसको हम कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे और जम्मू कश्मीर की राष्ट्रभक्त जनता कभी भी ऐसे राज्य के दर्जे को एक्सेप्ट नहीं करेगी जिस राज्य के दर्जे में असेंबली में नारे तकबीर अल्लाह अकबर हो, जिस राज्य के दर्जे में पाकिस्तान से बातचीत हो, जिस राज्य के दर्जे में रेडिकलाइजेशन हो। किसी भी कीमत पर जम्मू कश्मीर में राष्ट्रभक्त जनता ऐसे स्टेटहुड को एक्सेप्ट नहीं करेगी। हम वो स्टेटहुड चाहते हैं जिसमें शांति है। आज पूरे जम्मू कश्मीर में आज टूरिस्ट, आम जितना भी टूरिस्ट है किसी भी क्षेत्र में किसी भी जिले में बड़े आसानी से घूम सकता है, एक आम आदमी घूम सकता है। आज जम्मू कश्मीर में किसी भी जगह पे कोई हुर्रियत का कैलेंडर नहीं चलता, कोई हड़ताल नहीं चलती। बड़ा अजीब लगता है जब नेशनल कॉन्फ्रेंस एमएलए नहीं मसरत आलम जैसे जिस प्रकार से अलगाववादी यहाँ के वो लफंगे थे, उनके उस नैरेटिव को जिंदा करना चाहते हैं। हम वो राज्य का दर्जा चाहते हैं जहाँ पे आम जम्मू कश्मीर का नागरिक सुरक्षित हो, जहाँ पे आम जम्मू कश्मीर का नागरिक शांतिमय जीवन जिए। ऐसे राज्य की कल्पना भारतीय जनता पार्टी करती है और भारतीय जनता पार्टी की सरकार वो कमिटमेंट भी करती है। सबसे बड़े सर्वोच्च स्थान संसद में सबसे बड़े नेता ने कमिटमेंट की है, प्रतिबद्धता दोहराई है कि हम राज्य का दर्जा देंगे, लेकिन शांतिपूर्ण राज्य का दर्जा देंगे। आज हमें जो विरोध है इस सरकार से, नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ बयान तनकीद करान वन आमुद बीजेपी तरफ से प्रत कुन मामलस मज जहाद लफ्ज इस्तेमाल कर लुक तकसीम करने की कोशिश करने नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तर्जुमान इमरान नबी डार सद तरफ से अवाल वन आमुद खुदाई सज तारीफ करें तो नारे तकबीर अल्लाह अकबर नार बुलंद कर कह जुर्म। देखिए, बीजेपी बहुत सारी चीज़ें बोलती है और मेजॉरिटी ऑफ द थिंग्स जो बीजेपी बोलती है उसकी कोई सदाकत होती नहीं। आज बीजेपी के जो एलओपी हैं सुनील शर्मा साहब, उन्होंने फिर से बात की है कि लेजिस्लेटिव जहाद कर रहे हैं। मुझे समझ नहीं आ रहा है इनको क्या फोबिया है वर्ड जहाद के साथ। हर किसी चीज़ के साथ जहाद लगा देते हैं। ये एक आरएसएस की प्लेबुक है। आपने आज भी देखा होगा वो बाबा रामदेव जी, उन्होंने आज जो रूह अफ़ज़ा शरबत है उस पे भी उसको भी करार दिया कि ये शरबत जहादी शरबत है। तो ये एक मेंटल प्रॉब्लम है बीजेपी के साथ, आरएसएस के साथ। इन्होंने वर्ड को समझा नहीं है और हर किसी चीज़ के साथ जहाद लगा देते हैं। बाकी जो आप बोल रहे हैं कोई गलत नारा नहीं है अल्लाह अकबर का, मतलब अल्लाह की तारीफ करना कहीं गलत नहीं है और मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट है। अगर वहाँ हमारे एमएलए ने अल्लाह अकबर का नारा दिया है तो ये उन्होंने कोई जुर्म नहीं किया है। और वो भी तो जय श्री राम के नारे दे रहे होते हैं, उनको किसने रोका है? वो नहीं दे रहे होते हैं जय श्री राम, वो सिर्फ खुद नहीं देते, वो तो लोगों से दिलवाते हैं। कितने वीडियोस आते हैं आरएसएस के जहां पर वो लोगों को मजबूर करके ये बोलते हैं आप जय श्री राम के नारे दो। तो ये सब चीजें जो है क्योंकि उनके पास अब कोई ठोस चीज रही नहीं है बात करने के लिए,
اور وہ انہی چیزوں کا سہارا لے رہے ہیں. آپ نے دیکھا کہ اسمبلی میں ان کے ایم ایل اے نے کس طریقے کی لینگویج استعمال کی, گالیاں تک نکالی. یہ طریقہ ہوتا ہے ایک آنریبل ایم ایل اے کو دوسرے ایم ایل اے کو ایڈریس کرنے کا, جو ابھی وائرل بہت ساری ایک جو ویڈیو ہوا ہے جس میں بی جے پی کا ایم ایل اے گالیاں نکال رہا ہے. How do you react on this statehood جبکہ اس میں بات بھی کی جا رہی ہے پریس کانفرنس میں, کیسے statehood ملے گا اگر یہی ساری چیزیں ہوں گی؟ نہیں, اس کا اسٹیٹ ہوڈ کے ساتھ کوئی لین دین ہے نہیں. یہ آپ سمجھ لیجئے کہ بی جے پی ہر کوئی ایسی ٹیکٹک کوشش کر رہی ہے جہاں پہ وہ ڈیلے کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اب بہانہ بنایا جا رہا ہے کہ جو اسمبلی میں ہمارے جموں کشمیر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی سینئر لیڈر تو رکن اسمبلی وحید الرحمان پرہ سند طرف تہ سنیل شرما سند بیان تنقید کران ون آمت بی جے پی پارٹی طرف پور ملکس اندر نفرت ماحول تیار کرنے آمت. تمو ون بی جے پی دور حکومت مز اقلیتی طبقہ ست ناانصافی کرنے یوان. دیکھیے, بی جے پی نے پورے ملک میں نفرت کی سیاست, ڈویژن کی سیاست, اور خاص کر جب وقف کا مدعا جو انہوں نے اٹھایا تو ہماری مسجدوں پہ, زیارتوں پہ, قبرستانوں پہ جو ہمارا دین کا مدعا ہے اس پر اگر وہ انٹرفیئرنس کریں گے تو ایسے مدعے تو اسمبلی میں ریئیکشن تو ہوگا. یہ تو بی جے پی کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ مسجدوں پہ کیا وہ ڈیسائیڈ کریں گے فیصلہ. ہمارے قبرستان, ہماری زیارتیں, ہماری درگاہیں جو ہزاروں سال سے ہماری پرکھوں کی وراثت ہے, اس پر تھوڑی بی جے پی سیاست کر سکتی ہے. ہم وقف بل کے خلاف ہے, اس کی مذمت کرتے ہیں, اور ہم چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ آف انڈیا بی جے پی نے جو یہ وقف امینڈمنٹ بل لائی ہے اس کو وڈرا کرے. اور ہم بدقسمتی سے جموں کشمیر ایک واحد مسلم میجارٹی اسٹیٹ ہے, اور یہاں کی حکومت نے وقف بل کے خلاف جو ریزولوشن ہم نے لایا تھا اس کو پاس نہ کیا اور اگنور کیا, اور اسی دن کرن ریجیجو کا یہاں پر ویلکم کیا. دیٹ واز اے انفارچونیٹ تھنگ دیٹ آؤٹ آف 60 مسلم ایم ایل ایز this assembly has failed to live up to the expectations of Muslims of Kashmir, Jammu and rest of India. It's a insult to every Muslim in India that this assembly, this house under a Muslim chief minister has refused to live up to the expectations of Indian Muslims. پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی سینئر لیڈر نعیم اختر سند طرف سنیل شرما سندس بیان حوالہ ون آمت مذہبی نعرن ہز شروعات آئی ملکس اندر گوڑ بی جے پی پارٹی طرف کرنا. تمو ون بی جے پی پارٹی مذہب کس ناوس پہ سیاست کرت بھائی چارس زخ واتن کوشش کران. تو بی جے پی نے یہ شروع کیا ہے اس ملک میں, ہر مسجد کے سامنے جاؤ اور وہاں رام جی کا نعرہ لگا. وہ تو انہوں نے ایک نیا کیا, یہاں تو کوئی نہیں کرتا تھا. یہ اسمبلی میں تو بات ہوتی ہی نہیں تھی, تو ان کے اسمبلی میں تو روز ہوتا ہے. یہ جو نعرہ ہے ان کا میں کہنا نہیں چاہتا, جے شری رام ان کے لیے اچھا وہ ہے تو یہ کہتے ہیں, ان کا اعتقاد اس میں, تو مگر اسمبلی میں تو یہ روز کہتے ہیں, پارلیمنٹ میں کہتے ہیں, آپ کیا بولتے ہیں. تو اس لیے یہ تو بی جے پی کا ہی ایک دین ہے ہمارے. جموں کشمیر اپنی پارٹی سینئر لیڈر محمد اشرف میر سند طرف تہ سنیل شرما سند بیان تنقید کران ون آمت بی جے پی طرف ہمیشہ لوک تقسیم کرنے کوشش کرنا آمز. تمو ون مذہبی معاملات مز پز نہ کنس تہ مداخلت کریں یم ست لکن ہند دل مجروح سپدان. دیکھیے, ریلیجن از پرسنل, اس کو راستے پر نہیں رکھنا چاہیے. اگر میں بتاؤں کہ ہمیں نہ جو یہ بل آئی ہے نا, بل ہماری پرسنل مسلمانوں کے خلاف آئی ہے, مجھے لگتا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے. ریلیجن پرسنل ہمیں ان چیزوں میں نہ ہمیں دوسروں کے مذہب میں نہ دوسروں کو ہمارے مذہب میں مداخلت کرنا چاہیے. باقی یہ نعرہ بازی یہ پولیٹیکل سکورز کر رہے ہیں, پولرائزیشن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آلریڈی انہوں نے پولرائز کر دیا جموں کشمیر میں. الٹیمیٹلی اگر آپ دیکھیں گے اس وقت جموں کشمیر کے لوگ سفر کر رہے ہیں, جموں میں جموں کے لوگ سفر کر رہے ہیں, کشمیر میں کشمیر کے لوگ, کوئی کچھ کام نہیں ہو رہا ہے. اسمبلی میں مجھے ایک چیز بتائیے کہ کوئی حل نکلا جس پر کوئی چیز پر لوگوں کو راحت ملے, جس بل پر یا ڈسکس کرے یا اپروو ہو جائے یا پاس ہو جائے. کوئی ایشو نہیں, ڈیولپمنٹ پر کوئی ایشو نہیں. جموں کشمیر عام آدمی پارٹی سربراہ تو رکن اسمبلی ڈوڈا معراج ملک سند طرف آواز جمس مز بی جے پی تو پی ڈی پی پارٹی خلاف زوردار احتجاج کرنے یت مز ورکرن ہند خاص تعداد شرکت کر. معراج ملک سند طرف ون آمت بی جے پی تو پی ڈی پی دور حکومت مز آئی جموں کشمیر کن لکن ست ناانصافی کرنا. تمو ون بی جے پی طرف آز
गुंडा गर्दी करित तिहंज आवाज खामोश करने कोशिश करने यवान महराज मलिक सिंह तरफ से यकीन दहनी करना आमद जे सह लुकन हज आवाज बुलंद करान युथ लुकन इंसाफ फराहम करने यी अत मौके पे वर्करन हज खास तादाद तो महराज मलिक सत मौजूद यम महराज मलिक सिंदिस हकस मज नारबाजी ते करान ऐस। काम क्यों नहीं करोगे, तमाशा क्यों कर रहे हो? हाउस के अंदर अगर महराज अकेला है, यकीन जानो आवाम जानती है, मेरी मजबूरी है मैं जिसको समर्थन दिया हूँ, मेरी मजबूरी है। आप सुन लो अगर मैं इस वक्त विपक्ष में खड़ा हो जाऊं एनसी को छोड़कर, तो लोग मुझे कहेंगे भाजपा के विपक्ष में खड़ा हो गया। मेरी मजबूरी है मुझे भाजपा का दाग नहीं रखना है। आज साबित हो गया कि भाजपा के खिलाफ अगर कोई लड़ सकता है उसे इंसान होना पड़ेगा। इतिहास उठा के देख लो, अकेले आदमी का दिखेगा, अकेले। और वक्त हमारा है। महराज का जन्म इस दौर के अंदर हुआ है। मजलूमों का टोला इकट्ठा होगा, बढ़ेगा और इस मुल्क को बेहतर बनाएगा। आप देखेंगे, आपकी आंखें देखेंगी, आपका वजूद देखेगा। मैं कई घंटों बोला हूँ, कई सालों से बोलता आ रहा हूँ, मेरी जुबान से काली शायरी कभी नहीं, लेकिन 2 मिनट की बौखलाहट, रंधावा हो या दूसरा एमएलए हो, ये जय श्री राम के अलावा और गाली के अलावा कुछ नहीं बोल सकते। इन्होंने आवाम के अंदर कभी जुबान नहीं खोली, पाकिस्तान का नाम लिया, उसका नाम लिया। बताओ मुझे, ये बहुत बड़ा सवाल है। अमित शाह गृह मंत्री आता है, वो लोग उसका हिस्सा नहीं होते हैं। हाउस को चलता, अगर हाउस चलता कैजुअल लेबरर्स को परमिट किया जाता, नौजवानों के रोजगार के बारे में बात होती। 3 दिन तमाशा किया और तमाशे में सबके सब शरीक हुए। इसलिए मैं मजबूर हूँ कि अगर जम्मू कश्मीर के नौजवानों के बारे में कोई बात नहीं कर रहा है, महराज को ये लड़ाई अकेले हाउस के अंदर लड़नी पड़ेगी और उसके लिए महराज अकेले। यह बराव खिते चुनाव डोडास मज थे आम आदमी पार्टी वर्करों तरफ PDP तो भाजपा खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे करना। या दौरान कारकुनों दस इल्जाम ऐद करना आव जे रात आव भाजपा तो PDP MLAs दस महराज मलिकस पे असम्बली अंदर हमला करना। तमो कर हुकूमतस मुतालबा जे अत मामलस मज गस तहकीकात करने यन तो कसूरवारन खिलाफ गस सख्त कार्रवाई अमल मज आने यन। महराज मलिक पर हमला, ये नौजवानों पर हमला है, ये बेरोज़गार नौजवानों पर हमला है। ये सिर्फ महराज मलिक पर हमला नहीं है। जो महराज मलिक मुद्दे उठा रहा था, लगातार जिन चीज़ों को क्वेश्चन कर रहा था, उन चीज़ों को लेकर बीजेपी PDP की फ्रस्ट्रेशन बाहर आ गई और ये एक साथ होकर एक्सपोज हो गए। इन्होंने अपने आप की अपनी सांठगांठ जो है वो दिखा दी है और बता दिया है कि ये जम्मू कश्मीर के अवाम के दुश्मन हैं। ये लोग अब जो है वायलेंट मीन्स अपना रहे हैं। महराज पर हमला इनका जो है एक साजिश के तहत हुआ है। इन्होंने महराज को बड़ी चोट पहुंचाने की कोशिश की थी, लेकिन हमारी दुआएं, अवाम की दुआएं महराज के साथ हैं। और अब ये जो चीज़ हुई है उसके बदले में, उसके एवज में आज हमें सड़कों पे आना पड़ रहा है। ये महराज की कॉन्स्टिट्यूएंसी है। जो महराज साहब पे जो हमले हो रहे हैं कंटिन्यू 2 दिन से, अब आपने भी देखा होगा कितने हमले हो रहे हैं। इसके मुताबिक हम प्रोटेस्ट करने आए थे, इस चीज़ को कंडेम करने आए थे, क्योंकि उनको चुभ रहा है। जो सवाल हो रहे हैं महराज साहब की तरफ से, उनको चुभ रहे हैं। उनको चुभ रहे हैं, उनके दिल में जो है डर बैठ रहा है। उनको पता है कि आने वाले कल में क्या होगा, क्या नहीं होगा, वो उनको साफ नज़र आ रहा है। बदकिस्मती की बात है, शर्म की बात है। उन जमातों को शर्म आनी चाहिए जिस तरह से गरीब की आवाज़ उठा रहे हैं महराजुद्दीन मलिक, जो डोडा के MLA है। तो गरीब आवाम की आवाज़ उठा रहे हैं, कभी डेली वेजर्स की, कभी पानी पे बात कर रहे हैं, बिजली पे बात कर रहे हैं, स्कूल्स पे बात कर रहे हैं, हॉस्टल्स की बात कर रहे हैं, लेकिन उनकी बात हज़म नहीं हो रही है अपोजिशन को। तो बस उसी के रिलेटेड कल उनके खिलाफ जो मिसबिहेव हुआ, उनके साथ जो बदतमीज़ी हुई, एवन के उनके खिलाफ धक्के वगैरह भी हुए, तो उसको हम एक्सेप्ट नहीं करते हैं। तो उसी बारे में आज पीसफुल प्रोटेस्ट हो रहा है यहाँ पे। तो बस उसी
پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی سینئر لیڈر بشارت بخاری سند طرف وقف قانون سوال ون آمد وقف قانون آئینس تو مسلمان خلاف بنانا آمد یہ کن صورت مز قبول کرنا تمو ون زی مسلم پرسنل لا بورڈ طرف تجویز پیش کرنا آمز تاہم آئی تم تمام تجویز رد کرت یک طرف قانون تیار کرنا تمو ون زی اسمبلی مز PDP ممبروں طرف اہم بل ان آئے تاہم آئی حکومت طرف تم نظر انداز کرنا. ہم تو اس کے خلاف ہیں بیکاز اس میں بہت ساری چیزیں کر دی اور بہت ساری چیزیں آئین ہند کے خلاف ہیں جو زمرات میں نہیں آتے ہیں تو ہم اس کے بھی خلاف ہیں ایز آئین اور اس کے بعد ایز مسلم کمیونٹی خلاف ہے اور جس طرح سے انہوں نے اس میں امینڈمنٹس کر دیں اور جو ان سے لوگ ملے اور انڈیا مسلم پرسنل بورڈ یا باقی لوگ ملے انہوں نے جو تجاویز دی ان کو رد کر دیا اس میں کچھ نہیں رکھا تو اس لیے ہمیں ان کی نیت پہ شک ہے. تو دو نان مسلم ممبرس رکھے اس میں یا ٹریبونل کی جگہ آپ ہائی کورٹ کو بھی اس میں اکوموڈیٹ کر لیا کہ ہائی کورٹ میں آپ جا سکتے ہیں ٹریبونل کے بعد. ٹریبونل میں ایک مسلم لا ایکسپرٹ ہوتا تھا وہ بھی نہیں ہے تو اس لیے ہم تو نیت پہ شک کریں گے ہی نا کیونکہ اور اب رولز بنیں گے رولز میں کیا کیا آئے گا ڈونٹ نو لیٹ اس سی. علی گلوچ کے ساتھ تو ہم نہیں ہیں لیکن بوال ہو جاتا ہے جب آپ کی سرکار نہیں سنتی ہے. ہم نے بھی شور مچائے ہیں بھائی صاحب ایسا نہیں ہے لیکن جب انسان شور مچاتا ہے تو اس کی ایک ریزننگ ہوتی ہے ایک وجہ ہوتی ہے. ہمارے ممبران نے اگر شور مچا لیا انہوں نے بلز لائی ان کو انٹرٹین نہیں کیا گیا ان پہ بات نہیں ہوئی جیسے آرٹیکل 370 پہ پہلے دن ریزولوشن لایا کیونکہ اب کہتے ہیں کہ یہ ریزولوشن نے ایسے کیسے لا دیا بھائی دفتر میں لانا چاہیے تھا. آپ نے بزنس میں ریزولوشن رکھا ہی نہیں تھا تو دفتر میں کیا دیتے وہ اس لیے انہوں نے آنریبل اسپیکر صاحب کو ہاؤس میں دے دیا جناب اس کو انٹرٹین کر لیجئے وہ نہیں کر لیا. اگلی دن NC نے کچھ توڑ مروڑ کے لایا کوئی کہانی لائی ایک نظم بنا کے لائی اس کو کر دیا آپ نے تو شور نہیں بچائیں گے تو کیا کریں گے. ابھی ریزولوشن لایا ہمارے ممبران نے اس پہ اس وقف بل پہ اس کو بھی نہیں مانا. بس ٹرانسپورٹرو طرف آیز پورہ بس سٹینڈس مز ایک مشترکہ میٹنگ ہند سنز کرنے یت مز ای بس پیٹرول تو ڈیزل کس قیمتس مز اضاف تو دویمن معاملن حوالہ کت بات کرنا آئی. ات موقع پہ ذمداروں طرف ون آمد زی ای بسو ست سپد تہد روزگار متاثر یم کن تم تشویشس مز ہینہ آمد. تمو حکومتس اپیل کرم ات معاملس کن گھس زون یون دین تو کرائے مز تہ گھس اضاف کرنے یون یھ تہند بتین ول مشکل دور سپدین. اپیل ہے ان سے کہ جو یہ ای بسز آ رہی ہے آج کل اور یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم انٹرا ڈسٹرکٹ میں ان گاڑیوں کو چلائیں گے یہ ہرگز اپنے دماغ میں یہ نکالیے یہ بات کیونکہ ویسٹرن بس اسٹینڈ جو نارتھ میں فنکشن کر رہا ہے 47 سال سے یہ گاڑیاں چلا رہے ہیں اور ہمارے پاس نئی نئی گاڑیاں ہیں جو سارے روٹوں پر چل رہے ہیں. ان کو دیکھنا چاہیے کہ اگر یہ بس اسٹینڈ ادھر ہے تو یہ کہاں جائیں گے. اس میں سومو ہے ٹویرا ہے اتنی ساری گاڑیاں ہیں. میری یہی موت بنا اپیل ان سے ہے کہ کم سے کم جو انڈسٹری ہماری ہے پہلے ان کو اس بارے میں سوچنا چاہیے. انہوں نے تیل میں 2 روپے 1.25 روپے چڑھا ہے وہ ہم پر ہی بوجھ نہیں ڈالا. ٹیکس ٹوکن ہر ایک بوجھ ہمارے اوپر ہی ڈال رہا ہے. جو یہاں پبلک پرائیویٹ ٹرانسپورٹ ہے ان کو کیوں دبایا جا رہا ہے ہم کو یہ سمجھ نہیں آ رہا ہے. جو یہ بولتے ہیں یہ گاڑیاں جو آ رہی ہے کچھ نہیں آ رہی ہیں یہ ہے کس کی یہ گاڑیاں. میٹنگ کی ہے جس میں جو گورنمنٹ نے یہاں پہ ای بسز اور تیل میں اضافہ جو انہوں نے آرڈرز کیے جو ان کا حکم نامہ ہے ہمارے خلاف ہے. ہمارے روزگار ختم ہوتا جا رہا ہے. اس سے پہلے ختم تھوڑی بہت جان تھی وہ بھی نکال رہے. ہم نے سوچا تھا حکومت آئی ہے ہمارا بھی سوچے گی لیکن انہوں نے وہ کام کیے جس سے ہم دن بدن ختم ہی ہوتے جا رہے ہیں. کہنے کا مقصد ہے کہ آج یہ جو آپ دیکھ رہے ہو یہ 2 تنظیمیں اس وقت ملی ہے کشمیر کی اور یہ اس وجہ پہ ملی ہے کہ جو ہمارے ساتھ آج گورنمنٹ نے کیا ہے. پہلے انہوں نے یہ جو لیڈیز بسز جو فری کر دیا کرایہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا ہے اگر ان کو فری کرنا ہے تو تیل میں اضافہ کیوں کیا پیسہ کیوں کس وجہ سے کیا وہ اپنے فنڈ سے نہیں کر سکتے کیا MLA کے فنڈ سے نہیں کر سکتے کیوں ہمیں یہ لوٹا جا رہا ہے. اس کے پیچھے کارن کیا ہے یہ کیا سوچ رہے ہیں. ہم چپ کر کے بیٹھے ہیں. ہمارے ڈرائیور کس مصیبت میں ان کو پتہ ہے. ہمارے ٹرانسپورٹر کس مصیبت میں ان کو پتہ ہے. ان کو یہ پتہ ہے کہ ٹرانسپورٹ اپنا قسط نہیں بھر پا رہا ہے. ٹرانسپورٹر اپنے بچے کا فیس نہیں بھر پا رہا ہے. ایسی حالت اس وقت ٹرانسپورٹر کی ہوئی ہے. اسی کارن اسی کی کڑی آج ہم یہاں آئے چاہے ہم بارہمولہ سے کپواڑہ سے بانڈی پورہ سے ہر ڈسٹرکٹ سے آئے ہیں. یہی مانگ ہے ہماری کہ گورنمنٹ ایک بار سوچے پرائیویٹ ٹرانسپورٹ جو پچھلے 40 سال سے یہاں کام
सब जिला त्राल किस रिपल पुलिस थानस मज आवाज अवंतीपुरा पुलिस तरफ थाना दिवस तकरीब हूं संज करने SDPO त्राल सिंध तरफ मेहमान खुसूसी तौर शिरकत करना आई इस जन अत मौके पे SHO तनवीर अहमद BDO त्राल रिपल सान दोमुक्यो अफसरों ती शिरकत कर तकरीब मज ये लुकन हज खास तादाद मौजूद लुको तरफ मनशियात तो दोम मामल वतलावन आमद तो अत मौके पे पुलिस जिम्मेदारों तरफ लुकन यकीन दहनी करना आमद तिहद तुलन आमद तमाम मामले यन हल कर युथ लुकन राहत वात जिनकी सुनवाई शायद उनको इंडिविजुअली इंफरादी तो उनकी सुनवाई नहीं हो पा रही थी, आज उनके डोर स्टेप पे तमाम जो है पुलिस इंतज़ामिया और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन आई हुई है, अपने तमाम मुतालबात जो उनके पास रखे और हमें उम्मीद है कि वो उन शिकायतों और उन जो ग्रीवेंसेस उनका इजाला हो सके। एक्चुअली ये जो आज का थाना दिवस प्रोग्राम, इसमें एक बड़ी सिग्निफिकेंट जो इसमें अचीवमेंट है कि लोगों के सामने जो फॉरेस्ट फायर की बात करेंगे, लोगों के सामने में इस फॉरेस्ट फायर की जो बात हुई, लोगों को भी ये एहसास जिम्मेदारी होनी जा रही है कि हमारे कुछ जो हमारा जो कोई गलत रवैया जो फॉरेस्ट के साथ है वो कहीं ना हो जाए और उससे हमारे जो जंगलात है उनका नुकसान ना पहुंचे, यहाँ पे जानकारी दी गई है। और दूसरी ये बात जो हमारे डेवलपमेंटल इशूज़ है, जैसे हमें पस्तुना वाहखार जो रोड है, यहाँ पे ये बताया गया है कि लोगों ने यहाँ उठाया कि अभी तक नहीं हुआ। BDO साहब जो यहाँ इसका नोडल ऑफिसर है उन्होंने बताया कि उसका DPR बनाया है और भी आप कुछ इश्यूज़ हैं उसमें, कुछ फॉर्मेलिटीज़ हैं, डिपार्टमेंटल फॉर्मेलिटीज़ वो जहाँ होने जा रहे हैं और उम्मीद है वो भी हो जाएगा। रही बात यहाँ की टूरिज़्म की, जहाँ तक नागीबेरी और तारसर मारसर और लाम वाटरफॉल, गुजरसरन और नारस्तान और आरिपल चश्मा की बात है, तो लोगों ने भी ये भी मसले उठाए और उम्मीद है कि जो इंतज़ामिया है वो अरबाब इक़्तिदार तक ये बातें पहुँचाई और उम्मीद है कि आने वाले दिनों में जनूबी कशीर पामरस मज आवाज आल जैंड के PDL इलेक्ट्रॉनिक एम्प्लॉइज यूनियन तरफ सब ऑफिस पामरस मज पूरा मन एहतजाज करना। यह एहतजाज आव मोहम्मद यूसुफ डार सिंदिस फोत सपदनस पे करने गोरीपुरा बारसुक रोजन वोल तो बतौर डेलीविजर पामपर सब ऑफिस मज काम करान। मोहम्मद यूसुफ डार युस कह दह ब्रोह फ्रिस्तबल इलाकस में बिजली तार ठीक करने दौरान पोल पे वस पे यम पे फोत सपोद। यूनियन मेंबरों तरफ आव अफसोस का इजहार करने तो हुकूमत मुतालबा करना आमद जो फोत सपद में दिस मोहम्मद यूसुफ डार सिंदिस अयालस गस फौरी मुआवजा फराम करने यून जन गरस मज गस अकिस फर्दस सरकारी नौकरी ते फराम करने यून युथ यन दो गुजारन सपदन मुश्किल। हमारा यहाँ जमा होने की मकसद है, ये इंसानी मसला है सर। हमारा जो एक बंदा था जो कि PDL एम्प्लॉय था, जो फस्तबल पापोरा में काम कर रहे थे, खंबे से गिरकर जख्म लगने की वजह से हमने उसको सोरा मेडिकल इंस्टीट्यूट मुंतकिल किया। 2-3 दिन वहाँ एडमिट था। 3 दिन के बाद वो इस दुनिया से चल बसा। इसीलिए हम अरबाब इक़्तिदार से ही कहना चाहता हूँ, उसके रोज़गार के बारे में सोचिए और अफराद खाना का मुस्तकिल नौकरी दीजिए। दूसरा मसला, उनको कंपनसेशन वागुजार किया जाए और साथ ही उनके अहल खाना को एक मुस्तकिल नौकरी होना चाहिए। इसीलिए हम आज यहाँ एक ताज़ी मजलिस पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं सर। अगर ये मसला हल नहीं हुआ तो मुझे लगता है ये मसला आगे बढ़ जाएगा और हम काम छोड़ हड़ताल पे निकलेंगे। कुछ नहीं सर, जो हमारे डेलीवेजर्स लगभग हम PDL एम्प्लॉय सर, और हमें डेलीवेजर कह रहा है सर। ये जो हमारा डिपार्टमेंट है, अभी तक लगभग 450 के करीब जवान हैं, ऐसे PDL एम्प्लॉय हैं जो इस दुनिया से चल बसा है। मुझे लगता है किसी अहल खान को ना कंपनसेशन दिया जाता है, ना कुछ मुस्तकिल नौकरी। वो ऐसे ही हालत उनका, वो फैमिली दर की धोखे खा रहे हैं, वो सफ़र कर रहे हैं, कुछ खाने के लिए नहीं है, कुछ पीने के लिए नहीं है। हाल ही में जो हमारा मोहम्मद यूसुफ यहाँ कल उसकी डेथ हुई है, चाहता है कि उसके लिए कंपनसेशन वागुजार किया जाए और मुस्तकिल नौकरी उसके अहल खाने को दिया जाए। अगर ये मसला हल नहीं हुआ तो मुझे लगता है ये आंदोलन बढ़ जाएगा। 2022 में हमें गवर्नर LG मनोहर सिन्हा साहब ने 12,000 लोगों को अप्रूवल दिया है। हमें गवर्नमेंट के साथ कुछ नहीं है, हमें अपने डिपार्टमेंट के साथ है।
हमारा जो हमें अपना ही डिपार्टमेंट धोखा देता है सर। जबकि हम इस पुलवामा की बात करेंगे, करीब 400 वैकेंसीज है, 1600 डेलीवेजर हैं, वो मुझे लगता है 400 फिल होना चाहिए, जबकि उनकी कागजात भी तैयार हैं, वो उनको डीएलसी करना चाहिए, वो चीफ ऑफिस में इस वक्त पड़े हुए हैं, ये टच से मस नहीं हो रहा है, हम जान देते रहे हैं सर। फिर रहेगी जो कि मोहम्मद यूसुफ की डेथ होगी, उनके लिए मुस्तकिल नौकरी दिया जाए। आवाज दो। तनाज़रीन कोशिश खबर नाम इजाज़त दियो, खुदा सवाल।